अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं उमर फारूक हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देख रहे हैं। जनाब, सूरत हाल बहुत ज़्यादा दिलचस्प हो चुकी है और यहाँ मामलात पिछले 1 से 2 घंटे में जो सामने आए हैं उन्होंने चीज़ों को काफ़ी हैरान कुन बनाया है। लेकिन इस दौरान सबसे अच्छी बात यह है कि तमाम तर धांधली के बावजूद, तमाम तमाशों के बावजूद, रात 3 बजे से 5 बजे के दरमियान जो कुछ हुआ, रिजल्ट रोकने के बावजूद, इतना कुछ होने के बावजूद, तकरीबन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 30 से 35 सीटें खाने के बाद भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब के अंदर, वफाक के अंदर यानी कि नेशनल असेंबली के अंदर और केपी के अंदर टॉप पर जा रही है। इस वक्त नंबर गेम तमाम मेरे पास मौजूद है, आपको सबसे पहले वो बताऊंगा और फिर बताऊंगा कि वफाक में यानी कि पाकिस्तान के अंदर हुकूमत कौन बनाने जा रहा है। इधर जनाब नवाज शरीफ ने तकरीबन 60 उम्मीदवारों के साथ वहां विक्ट्री स्पीच कर दी, पता नहीं किस मुंह के साथ विक्ट्री स्पीच की, और फिर वो कहते हैं कि सिंगल विनर पार्टी हमारी है। वो कहां से सिंगल विनर पार्टी है, सिंगल टॉप पार्टी पाकिस्तान में कहां से, मुझे अभी इस चीज की समझ नहीं आई। लेकिन कुछ खबरें और भी हैं जनाब बैरिस्टर गौहर से मुतल्लिक, और वहां असद कैसर ने भी बड़े ऐलानात कर दिए हैं। इमरान खान कुछ ही घंटों में कोई बड़ा सरप्राइज दे सकते हैं। वहां मुलाकातें भी हो रही हैं जनाब जेल के अंदर, कोई बड़ी खबर वहां से भी आने वाली। सिद्दीक जान ने भी इससे मुतल्लिक बड़ी खबरें दी हैं कि जनाब जो इमरान खान की है वो मुलाकात हो रही है, हदायत का इंतजार किया जा रहा है। इमरान खान की मंजूरी से बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस सामने आ सकती है और बड़े ऐलानात किए जा सकते हैं। इमरान खान बड़ा हुक्म दे सकते हैं। खैर, बढ़ते हैं जनाब नंबर गेम की जानिब। बाकी तफसील पर बाद में आएंगे। नंबर गेम की बात की जाए तो नेशनल असेंबली के अंदर इस वक्त 91 उम्मीदवार मौजूद है, 91 सीटें इंडिपेंडेंट की मौजूद है, यानी कि समझ लेंगे जो तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता है यानी कि पीटीआई की लोग समझ लें वो 91 है सॉरी, नून लीग के 64, पीपल्स पार्टी के 46, एमकेएम के 8 और जेयूआईएफ के 1। मौलाना साहब खुद ही हार गए। अब बात करेंगे यानी कि नेशनल असेंबली में 91 लेकर टॉप पर है। फिर हम पंजाब की बात करेंगे। पंजाब के अंदर जितनी धांधली हुई है, लाहौर पंजाब के अंदर इंतहा नहीं है कोई जनाब, उसके बावजूद 125 सीटें पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ले गई है। 122 इस वक्त जनाब मौजूद है नून लीग के पास और पीपल्स पार्टी के पास 10 है। और अंदाजा कर ले जनाब, पंजाब के अंदर कोई कैंपेन नहीं है, बंदों को हरासा किया जा रहा है, उठाया जा रहा है, एक जलसा नहीं करने दिया, बल्ले तक का निशान ले लिया। लोग ढूंढ ढूंढ के निशान लगा रहे थे, कुछ लोग वैसे ही मायूस थे कि वोट डाला ना डाला क्या फायदा होगा। उसके बावजूद 125 सीटें ले गए हैं। अंदाजा करें अगर ये बल्ले का कोई मामला होता, बल्ला इनके पास होता, कैंपेन करने दी जाती, जो कुछ था, चले आप कहते 9 मई किया, इमरान खान को पकड़ लिया, सबको पकड़ लेते, उसके बावजूद बैरिस्टर गौहर की सरबराही में कैंपेन करने देते तो हालात इस वक्त बहुत मुख्तलिफ होते। पंजाब के अंदर ये कोई 140 सीटें हैं जिसके अंदर 15 वैसे ही खा गए हैं। केपी के अंदर जनाब टॉप पे 83 सीटें। केपी के अंदर तो मसला ही कोई नहीं है ना। और अब मामलात ये हैं, कुछ ही देर पहले मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और उनके अहलो अयाल खानदान के लोग, मरियम औरंगजेब, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज जैसे वो कोई यूके के अंदर रॉयल फैमिली टेरेस पर खड़े होकर हाथ हिलाती है, उस तरह मतलब कि बेशर्मी की इंतहा, वो खड़े होकर कह रहे हैं कि जनाब हम विनर पार्टी हैं, सिंगल विनर पार्टी हैं पाकिस्तान के अंदर। और लेकिन साथ ही साथ उनके लबो लहजा, उनके अल्फाज के अंदर एक काफ़ी परेशानी भी थी कि हम तमाम आज़ाद उम्मीदवारों को, तमाम पार्टीज़ के लोगों को कहते हैं कि आए मिल बैठ कर काम करें। तो इस बात पर फिर नर बुहारी और दीगर लोगों ने कहा कि काशिफ वासी ने कि जनाब ये तकरीर नवाज शरीफ को 2 महीने पहले करनी चाहिए थी। अब बात कुल मिलाकर यह है कि नवाज शरीफ ने कहा है कि हम मुलाकात करने जा रहे हैं आसिफ अली जरदारी के साथ, बिलावल भुट्टो जरदारी के साथ, और बिलावल भुट्टो जरदारी, आसिफ अली जरदारी लाहौर पहुंच चुके हैं। लग ऐसा रहा कि पीछे मुका हो चुका है, बातें क्लियर हो चुकी हैं, अब रस्मन चीजें सामने लाई जाएंगी। वो लाहौर में आ चुके हैं, बातें होंगी, लेकिन यहाँ बहुत सी चीजें और भी हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी पहले कह चुके हैं कि जनाब हम नून लीग के साथ नहीं बैठेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी ने इंतखाबा से पहले ये ऐलानात किए, हो सकता है उन्होंने कोई टैक्टिक खेला हो वोट लेने के लिए, जनाब वो लोग जो कि चाह के भी जनाब नून लीग को वोट नहीं डाल सकते या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं डालते, तो हमें डालें थोड़ी सिंपैथी क्रिएट करने के लिए। लेकिन कुछ देर पहले जनाब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मौलाना बख्श चांडियों के साथ बात हुई, एआर पर दिखा रहे थे, ARY पर ये जनाब काशिफ वासी और दीगर लोग, तो उन्होंने कहा था कि उनकी बातचीत से एक बात समझ आ गई कि वो कोलिशन गवर्नमेंट बनाएंगे। उन्होंने नवाज शरीफ ने कहा कि सिद्दीकी साहब
جو خالد مقبول صدیقی MQM کے ہیں ان کے ساتھ بھی بات کریں تو خالد مقبول صدیقی نے بھی کہا کہ ہم بھی ریڈی ہیں. ان کی باتوں سے کلیئر ہو گیا, یعنی کہ سوری لگ رہا ہے کہ معاملات اندر کلیئر ہیں. اب بات کریں گے تحریک انصاف, عمران خان, گوہر صاحب اور اسد کیسر نے کیا بھانڈا پھوڑا ہے. سوری اس سارے معاملے کے اندر تھوڑا خراب ہے. انہوں نے اسد کیسر نے کہا کہ ہم کوئی کولیشن گورنمنٹ نہیں بنائیں گے. اس سے پہلے بھی گوہر صاحب بھی کہہ چکے ہیں, بیرسٹر گوہر. تو اب معاملات یہ ہیں کہ وہ کہتے ہیں ہم تو اگر بنانا چاہیں گے تو ہم چھوٹی چھوٹی پارٹیز کو اٹھائیں گے, نون لیگ, پیپلز پارٹی, کرپٹ لوگوں کے ساتھ چلنے کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. کلیئر الفاظ میں کہہ دیا. پھر اس کے بعد جناب اسد کیسر کی بات ہوئی اور پھر اس سارے معاملے کے اندر اسد کیسر نے کلیئر کر دیا ہے کہ جناب ہم جو کریں گے وہ ابھی تو بہت دور ہے, ابھی عدالت کے اندر ہمارے کیس چل رہے ہیں. ہاں ہمیں یاد آیا سارے معاملے کے اندر بیرسٹر گوہر جو ہے جو سلمان اکرم راجہ ہیں ان کا کیس روک دیا ہے لاہور ہائی کورٹ نے کہ جناب آپ نے اس پر کوئی کسی قسم کی پیش رفت نتیجہ نہیں دینا. الیکشن کمیشن سے کہا ہے اور 12 تاریخ تک وہ ملتوی کر دیے. وہ کہہ رہے ہیں ہمارے فارم 45 ہمارے پاس ہیں, اس کے مطابق تو ہم 2/3 میجورٹی گین کر چکے ہیں اور ہم عدالتوں میں جائیں گے کیونکہ 45 کے قریب سیٹوں میں دھاندلی ہوئی ہے, 45 کے قریب, اور وہ کہتے ہیں ہم کیسز کریں گے. تو یہ چیزیں اس وقت پی ٹی آئی کی بات یہ ہے کہ وہ کل اسد کیسر نے کہا کہ کل جائیں گے سینیٹر علی ظفر عمران خان سے ملاقات کریں گے, وہاں سے ہدایات لیں گے, تو پھر ہم دیکھیں گے کے پی کے اندر کون وزیر اعلیٰ ہوگا, کے پی کے اندر کیا چلنا ہے, کوئی پنجاب سے جائے گا یا کے پی کے اندر سے کوئی وزیر اعلیٰ بنے گا سوری, یا پھر اس کے علاوہ یہ حکومت اگر بناتے ہیں تو کس پارٹی کے ساتھ ملیں گے. لیکن ایک بات یاد رکھیں, ابھی سپریم کورٹ کے اندر ایک فیصلہ چل رہا ہے, سوری ایک سماعت کیس چل رہا ہے, اس دوران اگر وہ کہہ دیتے ہیں کہ ہم پی ٹی آئی کو ایک ایز اے جماعت کنسیڈر کرتے ہیں تو آرام سے سارے کے سارے لوگ ادھر چلے جائیں گے. کیونکہ ایک بات یہ بھی کی جا رہی ہے کہ کہیں آزاد امیدواروں کو اپنی طرف کھینچ نہ لیں, اور نون لیگ کی مجبوری ہے کہ وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہر صورت بنائے گی, کیونکہ ان کو ایک بات کلیئر ہے کہ ہم اپوزیشن میں بیٹھیں گے, اگر پی ٹی آئی عمران خان نے حکومت بنائی تو وہ رگڑا لگائے گا. اور بارہا وہ کہہ چکے ہیں خواجہ سعد رفیق اور دیگر خواجہ آصف کی جناب عمران خان حکومت میں آیا تو وہ تو بندے کو بندے کے ساتھ نہیں چھوڑے گا, وہ تو پھر اداروں کو بھی رگڑا لگائے گا اور جو اپنے مخالفین ان کو بھی رگڑا لگائے گا. لہٰذا انہوں نے ایک فیصلہ کر لیا کہ ہم کریں گے. اور نون لیگ کے اندر جو آج لگ رہا ہے کہ مریم نواز نہیں بننے والی پنجاب کی وزیر اعلیٰ, بات پہ نواز شریف نے بار بار شہباز شریف کا ہاتھ اٹھایا, ان پر نام لیا کہ جناب انہوں نے بہت کام کیا, اسحاق ڈار نے بہت کام کیا, وہاں آپ کو کہیں مریم نواز نظر نہیں آئی. لگ ایسا رہا ہے کہ نواز شریف خود وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں اور وزیر اعلیٰ شاید اپنے چھوٹے بھائی کو بنائے, لیکن یہاں صورتحال کچھ اور ہے. یہاں صورتحال جناب یہ لگ رہی ہے کہ پیپلز پارٹی اتنے آسان شاید پہ ان چیزوں پہ نہیں مانے گی. وہ جو کچھ لے گی, اگر پیپلز پارٹی یا آصف علی زرداری نے کہہ دیا کہ بلاول بھٹو کو پرائم منسٹر بناؤ تو پھر کیا بنے گا. بہت سوالات ہیں, چیزیں اب کل تک شاید کلیئر ہو جائیں, عمران خان کے جیسے ہدایت بھی آئیں. ابھی تو نواز شریف جو کہ وننگ پارٹی کہیں دور سے نہیں ہے, انہوں نے اپنی چیزیں سامنے لائی ہیں, لیکن معاملہ یہ ہے کہ آگے چل کے کیا ہوگا جب عمران خان کا کوئی بیان یا کوئی بات سامنے آئے گی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. اللہ نگہبان.